इट्स लॉर्ड मसीह की खूबसूरत जलाली और बाबरकत नाम में आप सबको की सलामती हो। विश यू वेरी हैप्पी मदर्स डे ऑल ओवर इन द वर्ल्ड। जितनी भी माएँ मुझे देख रही हैं दुनिया में, मैं सबों को माओं का आलमी दिन मुबारक कहती हूँ। ये बड़ी खुशी की बात है कि हम मदर्स डे को सेलिब्रेट कर रहे हैं। मदर्स डे जो है क्या उस पर सिर्फ तोहफा लेना या बच्चों का तोहफा देना, गिफ्ट देना इनफ है, काफी है? सेलिब्रेशन क्या इतनी काफी है कि खुदा का कलाम हमें क्या सिखाता है? बाइबल अक़दस हमें मदर्स के मुतालिक बहुत सारी बातों को बताती है। मदर्स डे इसीलिए मनाया जा रहा है कि एज अ मदर हम रिकग्नाइज्ड करें अपनी कॉलिंग पर और हम उससे खुदा के कलाम के मुताबिक जो है अपनी जिंदगी को बसर कर सके। मिसाल के तौर पर अगर आप मूसा की जिंदगी को देखें तो कलाम कहता है कि मूसा जब बड़ा हुआ तो उसने फिरौन की बेटी के लाने से इनकार किया। वजह क्योंकि मूसा फिरौन की बेटी का बेटा बेशक कहलाया गया और महल में परवरिश को उसने पाया, लेकिन उसकी हकीकी परवरिश करने वाली उसकी हकीकी माँ ही थी। अगर आप खरूज की किताब को पढ़ते हैं तो वहां हम क्या पढ़ते हैं कि जब वो 3 महीने तक उसकी माँ ने छुपा लिया और उसके बाद एक टोकरी बनाई जिसमें राल की मट्टी लगाकर उसे दरिया में बहा दिया गया, तो उसकी बहन मरियम दूर से देख रही थी और उसके बाद वो जाके फिरौन की बेटी के पास जाकर उसको कहती क्या मैं तेरे लिए किसी इब्रानी औरत को बुला के लाऊं कि वो उसकी परवरिश करे, से दूध पिलाए? उसने कहा हाँ जा बुला के ला। हम देखते हैं कि जो मूसा की माँ थी क्योंकि उसको पता था हालात क्या है, वो महल के अंदर जो थी वो मूसा की परवरिश कर रही थी, उसे दूध पिला रही थी इस कदर मुश्किल हालात में, तब भी उसने सच की तालीम मूसा को दी, हकीकी खुदा के बारे में उसे बताया। इसीलिए बड़ा होकर उसने फिरौन की बेटी कहलाने से इनकार किया। सो एज अ मदर क्या हम कैसे भी हालात हो, सख्त हालात हो, क्या हम अपने बच्चों को सही तालीम दे रहे हैं? क्या हम उन्हें बता रहे हैं कि सच क्या है, हकीकी खुदा कौन सा है? अगर नहीं तो आज मूसा की माँ के वसीला से हम इन बातों को समझें। आप देखिए कि कितना डिफिकल्ट था उसके लिए कि महल के अंदर वो अपनी जान को हथेली पर रखे हुए थी कि महल के अंदर जब वो मूसा की परवरिश कर रही थी, अगर कोई सुन लेता कि वो क्या तालीम उसको दे रही है जो कि मिस्रियों की तालीम नहीं थी, जो मिस्रियों के खुदा की तालीम नहीं थी, तो वो किस कदर मुश्किल में पड़ सकती थी। शायद उसको हलाक किया जाता, उसे कत्ल किया जाता। तो भी उसने सच का साथ दिया और मूसा को साफ साफ बताया कि वो इब्रानी का बेटा है, उसकी माँ कौन सी है, उसके भाई कौन से हैं और अपनी कौम के लिए उसने किस तरह खड़े होना है। इसीलिए मूसा ने उस महल में जहाँ वो खुशबाश था, हर चीज उसको मिलती थी, उसने उसका इनकार किया और अपने बहन भाइयों के लिए वो खड़ा हुआ। हालेलुया। सो हमें मूसा की माँ की तरह, जिस तरह मूसा की माँ ने मूसा की तरबियत की, उसी तरह अपने बच्चों को तरबियत देनी है, हालात कैसे भी हो। हालेलुया। फिर हम देखते हैं कज़ात की किताब के अंदर समसून का जब हम उसकी पैदाइश पढ़ते हैं तो कज़ात की किताब का 13वां बाब हमें बताता है कि जब नूहा और उसकी बीवी जो थी वो बांझ थे और फरिश्ता आया और उन्हें खबर दी खुशी की कि तुम्हारे बेटा होगा, तो पहला सैक्रिफाइस किसने किया? माँ ने किया, क्योंकि फरिश्ते ने साफ कहा था ये बच्चा पेट ही से नजीर कहलाएगा और तूने एज अ मदर तूने जो है कोई चीज जो अंगूर से बनी है या उसके अंगूर से या उसके छिलके से या उसके पत्तों से तूने नहीं खानी है, तूने अपने आप को साफ रखना है। कई दफा हम सोचते तो हमारे बच्चे बड़े फरमाबरदार हो, बड़े ऐसे हो, बड़े वैसे हो, लेकिन एज अ पेरेंट्स हमें पहले खुद से उन बातों को कबूल करना है और उनसे बचे रहना है और फिर जाकर जो है, अगर मैं आपके लिए पढ़ूं तो मेरे साथ देखिए कज़ात चैप्टर 13 और उसकी 12वीं आयत में लिखा है, तब नूहा ने कहा तेरी बातें पूरी हो, पर इस लड़के का कैसा तौर तरीका और कैसा काम होगा। तो 13वीं आयत में लिखा है, तब खुदावन के फरिश्ता ने नूहा से कहा उन सब चीजों से जिनका जिक्र मैंने इस औरत से किया है ये परहेज करे और वो ऐसी कोई चीज जो ताक से पैदा होती है ना खाए, ना मैं या नशे की चीज ना पिए और ना कोई नापाक चीज खाए, और जो कुछ मैंने उसे हुक्म दिया ये उसे माने। तो एज अ मदर सैक्रिफाइस किया गया। मदर ने जो थी उसने सैक्रिफाइस किया सैमसन की मदर ने, और तब सैमसन जैसा नजीर पैदा हुआ जिसने दिलेरी के साथ अपनी कौम को बचाया। हालेलुया। सो हमने मदर होते हुए नंबर 1 कि मूसा की माँ की तरह हालात कैसे भी हो अपने बच्चों को अच्छी तालीम दे, खुदा हकीकी खुदा के बारे में पहचान दे, सच और गलत, झूठ और सही में उन्हें बताएं। दूसरी बात ये, समसून की माँ की तरह हमने पहले खुद परहेज करना है, बुरी आदत से निकलना है। जैसा लिखा कि नशे की चीज से बात रखा, बुरी आदत से निकलना है, बुरे अल्फाज अपने मुंह से ना ले और सलामती की बातें करें, शफकत की बातें करें, मोहब्बत की बातें करें, अच्छा नमूना दे ताकि समसून जैसे बहादुर पैदा हो।
اور تیسری چیز ہمیں اپنے بچوں کے بارے میں ان کی کالنگ کے بارے میں ایز اے مدر پتا ہونی چاہیے. ہم جب ایز اے مدر ہمیں اپنے بچوں کی کالنگ نہیں پتا ہم کیسے انہیں بتا سکتے ہیں. اگر آپ حنا کو دیکھیں تو حنا کے بارے میں کیا لکھا ہے کہ حنا کو خدا نے جب سیمول جیسا بیٹا دیا تو حنا نے وہ دے دیا, لیکن حنا ہر سال اسے بتاتی رہی تو کون ہے. حنا بتاتی رہی. کیسے بتاتی رہی؟ اگر آپ میرے ساتھ دیکھیں پہلا سیمول اس کا دوسرا باب اور اس کی 19ویں آیت میں لکھا ہے اور اس کی ماں اس کے لیے ایک چھوٹا سا جبہ بنا کر سال ب سال لاتی جب وہ اپنے خاوند کے ساتھ سالانہ قربانی چڑھانے آتی تھی. اور یہاں پر جبہ کیا ہے؟ جبہ ایک خاص طرح کا لباس ہوتا ہے جو کہ صرف اور صرف کاہن پہنا کرتے تھے. اب امیجن کریں ایک کاہن جس کی کالنگ ہے اور وہ خدا کے حضور میں جب کھڑا ہوتا تو خاص طرح کا لباس پہنتا تھا. عام لوگ اسے پہن نہیں سکتے, لیکن ایک بچہ پہن رہا ہے. کیوں پہن رہا ہے؟ کیونکہ اس بچے کی کالنگ کو اس کی ماں جانتی تھی, اور کلام کہتا ہے ہر سال وہ جبہ بنا کر لے کر آتی تھی تاکہ اس کا بیٹا پہنے. اور وہ جب پہنتا تو اس کو یقیناً بتاتی ہوگی کہ تو کاہن ہوگا, تو خدا کے گھر کا کاہن ہوگا. اگر آپ دیکھیں تو ایلی کاہن کے بعد ایلی کے بیٹوں کو کاہن بننا تھا, لیکن وہ نہیں بٹے. کیونکہ ہم کیا دیکھتے ہیں, حنا جو تھی اس کو پتا تھا میرے بیٹے نے کیا بننا ہے. حنا اپنے بیٹے کی کالنگ کو پہچانتی تھی اور اسے میمورائزڈ کرواتی تھی, اسے ہر سال یاد کراتی تھی کہ تیری کالنگ یہ ہے, اسی لیے تیرے لیے یہ لباس ہے. سو آپ بھی اپنے بچوں کی کالنگ کو بتائیں. اگر ایز اے مدر آپ کو ہی نہیں پتا تو کیسے پوسیبل ہے کہ آپ کے بچوں کو پتا. اور ہم دیکھتے ہیں کہ سیمول جیسا کاہن, قاضی, کاہن, پیشوا, نبی کیسا زبردست تھا. ہاللیلویا. اسی طرح ایک اور حوالہ میرے ساتھ دیکھیں. یہاں پہ اس عورت کا نام تو نہیں ہے, لیکن یہ اپنے آپ کو ایک ماں کی صورت میں انٹروڈیوس کرواتی ہے. میرے ساتھ دیکھیے گا دوسرا سیمول اور اس کا 20واں باب. اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ ایک شریر بنیامینی ہے جس کا نام سبا بن بکری کہا گیا ہے. اور یہ جو ہے ایک داؤد کے آگے سے جو ہے وہ اس کا مخالف ہو کے اس کے آگے سے بھاگا اور ایک علاقے میں جا چھپا ہے. اور جب اس علاقے میں چلا گیا تو کلام کہتا ہے کہ اس کے پیچھے یوآب جو کہ فوج کا سردار تھا, اور جب بھی داؤد کے خلاف کوئی ہوتا تو یہ اسے جا کر مار دیتا تھا. اور جب یوآب کو پتا چلا کہ یہ کوہستانی علاقے میں جا چھپا ہے تو یہ اس کوہستانی علاقے میں گیا تاکہ اس کو مارے. اور یہ جو شخص ہے سبا بن بکری جو ہے یہ ایک شہر میں جا گھسا ہے, اور یوآب اور اس کے فوجیوں نے اس شہر کی دیوار کو گھیر لیا ہے اور اس پہ حملہ کرنے والے. لیکن یہاں پر ایک عورت نکلتی ہے, اور وہ عورت کیا کہتی ہے آئے میرے ساتھ دیکھے گا. دوسرا سیمول 20 باب اور اس کی 16ویں آیت میں لکھا ہے کہ جب یہ اس شہر کا محاصہ, بلکہ میں 15ویں آیت سے پڑھتی ہوں, اور انہوں نے آ کر بیت مقاب کے ایب میں گھیر لیا اور شہر کے سامنے ایسا دمامہ باندھا کہ وہ فصیل کے برابر رہا. اور سب لوگوں نے جو یوآب کے ساتھ تھے دیوار کو توڑنا شروع کیا تاکہ اسے گرا دے. جب یہ دیوار کو توڑنا شروع کر رہے تھے تب کیا ہوا؟ تب ایک دانش مند عورت شہر میں سے پکار کر کہنے لگی ذرا یوآب سے کہہ دو کہ یہاں آئے تاکہ میں اس سے کچھ کہوں. وہ اس کے نزدیک آیا اور اس عورت نے اسے کہا کیا تو یوآب ہے؟ اس نے کہا ہاں. تب اس نے کہنے لگی اپنی لونڈی کی باتیں سن. اس نے کہا میں سنتا ہوں. آگے کیا لکھا ہے تب وہ کہنے لگی قدیم زمانہ میں یوں کہا کرتے تھے کہ وہ ضرور ابیل میں صلاح پوچھیں گے, اور اس طرح وہ بات کو ختم کرتے تھے. میں اسرائیل میں ان لوگوں میں سے ہوں جو صلح پسند اور دیانتدار ہے. تو چاہتا ہے کہ ایک شہر اور ماں کو اسرائیلیوں کے درمیان ہلاک کرے. تو کیوں خداوند کی میراث کو نگلنا چاہتا ہے؟ اب یہ اپنا جو تعارف ہے وہ ایک ماں کی صورت میں کرتی ہے, اور پورے شہر کے بچانے کے لیے اپنے آپ کو ماں کہتی ہے, اور کہتی ہے کہ کیا تو چاہتا ہے ایک ماں کو اور ایک شہر کو تو نکل جائے اور خدا کی میراث کو نکلے؟ اس نے کہا نہیں. آگے کیا لکھا ہے 20 یوآب نے جواب دیا مجھ سے ہرگز ایسا نہ ہو کہ میں نکل جاؤں یا ہلاک کروں. بات یہ نہیں بلکہ افرایم کے کوہستانی ملک کے ایک شخص نے جس کا نام سبا بن بکری ہے بادشاہ یعنی داؤد کے خلاف ہاتھ اٹھایا ہے. وقت اسی کو میرے حوالے کر دے, میں شہر سے چلا جاؤں گا. اس عورت نے یوآب سے کہا دیکھ اس کا سر دیوار پر سے تیرے پاس پھینک دیا جائے گا. تب وہ عورت اپنی درائی سے سب لوگوں کے پاس گئی. اس نے سبا بن بکری کا سر کاٹ کر باہر یوآب کی طرف پھینک دیا. تب اس نے نرسنگا پھونکا اور لوگ شہر سے الگ ہو کر اپنے اپنے ڈیروں کو چلے گئے, اور یوآب یروشلم کو بادشاہ کے پاس لوٹ گیا. آمین. یہ حوالہ ہمیں کیا بتاتا ہے
यहाँ पे एक औरत है जो अपने आप को शहर की माँ कहती है, और ये शहर की माँ ने बड़ी दिलेरी के साथ मुकाबला किया है। और मुकाबला क्या लिखा है, वो शरीर बिनिया बिनी था जो इसके शहर के अंदर आ गया था। अब जब वो आ गया तो योआब ने चाहा उस शहर को खत्म करे, लेकिन ये औरत कहती है इस शरीर की वजह से मेरे इलाके के लोगों को, मेरे बच्चों को क्यों सजा मिले। और जब योआब उस शहर में जाना चाहता था, उसने कहा वहीं ठहर जा, वहीं रुक जा, क्योंकि एक शरीर तो आ गया है, अब दूसरे शरीर को मैं कैसे एंटर होने दूं। उसने कहा तू वहीं ठहर और वहीं पर इंतजार कर, उस शरीर का मैं सर कलम कर कर दीवार से बाहर तेरी तरफ भेज देती हूँ। हालेलुया। ये है एक माँ की पहचान अजीजों। एक माँ को ऐसा होना चाहिए, जब उस माँ को जो पता है कि कोई बदकिरदार, कोई शरीर, कोई ऐसा शख्स है हमारे खानदान में, हमारे इलाके में, हमारे घराने में, तो वो अपनी हदूदों में उसको आने नहीं देती, यानी अपने घर में उसको आने नहीं देती। बहुत सारी ऐसी माएं डर और खौफ के साथ बड़ा नुकसान उठाती हैं। वो डरती है फलां रिश्तेदार नाराज ना हो जाए, फलां ऐसा खानदान में रहते हुए सब कुछ बढ़ता, और बाद में वो बहुत सारे नुकसान का बाइस उनके लिए होता है। एक ऐसा शख्स जो हमें पता है कि शरीर है, गलत है, और आपकी गैर मौजूदगी में वो आपके घर में क्यों एंटर हो। एक माँ होते हुए आपने फैसला लेना है कि ये शख्स हमारे घर में दाखिल नहीं हो सकता, इस शख्स का हमारे घर में कोई काम नहीं। आप जब एक मजबूत फैसला लेते हैं और उस शरीर का सर को कलम करते हैं, तब आपका खानदान बहाल किया जाता है और कोई दूसरा नुकसान नहीं। एक शरीर की वजह से एक खानदान के अंदर अगर कोई नुकसान हो चुका है वो तो हो चुका है, लेकिन मजीद नुकसान होने से आप एज अ मदर बचा सकती हैं। आपके घर के अंदर किस मामे, किसी चाचे, किसी फूफी के बच्चे को, किसी को आना है, ये आपने डिसाइड करना है। आपकी गैर मौजूदगी में कोई ना आए, ये आपने डिसाइड करना। आप एज अ मदर आपने फैसला करना। हालेलुया। फिर हम एक और माँ के बारे में देखते हैं जो दिन रात जागती रही, एक ऐसे बच्चों के लिए जो डेड थे, जो मरे हुए बच्चे थे। और ये माँ हमें क्या सबक देती है, आइए पहले इसकी स्टोरी देखते हैं, उसके बाद हम इसके सबक पर जाएंगे। मेरे साथ देखिए दूसरा सैमुएल इसका 21 बाब और उसकी 10वीं आयत में मैं पढ़ती। लिखा है, तब अय्या की बेटी रिस्पा ने टाट लिया और फसल के शुरू से उसको अपने लिए चट्टान पर बिछाई रही, जब तक कि आसमान से उन पर बारिश ना हुई। और उसने ना दिन के वक्त हवा के परिंदों को और ना रात के वक्त जंगली दरिंदों को उन पर आने दिया। और दाऊद को बताया गया कि साउल की हुरम इया की बेटी रिस्वा ने ऐसा ऐसा किया। अब यहाँ पर अगर आप इस स्टोरी को, अगर इसका पूरा बैकग्राउंड देखें, तो दाऊद के दौर में 3 साल जो है वो काल पड़ा रहा और आसमान से बारिश थी। जब दाऊद ने पूछा कि बारिश ना, खुदा से पूछा बारिश होने की वजह क्या है, तो दाऊद को बताया गया कि जबूनियों को जो है साउल ने कत्ल किया था, उसका ये नतीजा है। और जबूनी कौन है मैं आपको पहले बता चुकी हूँ। अगर आपने इस वीडियो को नहीं देखा तो मैं कैप्शन में इसका लिंक लगा दूंगी ताकि आप देख सके। ये बनी इसराइल के लोग नहीं थे, बल्कि अमूरियों की बची हुई नस्ल थी। और हम देखते हैं कि जब यशवा ने खुदा से मशवरा किए बगैर इनसे वादा बांधा था कि इन्हें कत्ल ना करेगा, लेकिन साउल के दौरे हुकूमत में इन्हें कत्ल किया गया, जिसका नतीजा ये निकला कि आसमान से मीना नहीं बरसा। और जब दाऊद ने पूछा कि वजह क्या, तो खुदा ने कहा वजह यह है कि जबूनियों को कत्ल किया गया। अब दाऊद जबूनियों को बुलाता है और वो कहता है कि हम क्या करें कि तुम हमारे लिए खुदा से दुआ करो ताकि खुदा मीना बरसाए। तो उसने कहा कि देखो, हमारे और तुम्हारे दरमियान कोई सोने, चांदी और रुपए पैसे का मामला नहीं है, बल्कि मामला खून का है। साउल ने हमारी नस्ल को कत्ल किया है, अब खून के बदले खून दो और हमें साउल की नस्ल में से 7 लोगों को चुन के दो। अब जब 7 के लोगों को चुना गया तो कलाम 1:10 कहता है कि दाऊद ने जो लोग चुने वो ये है, एक तो इया की जो बेटी रिस्वा है, ये साउल की हुरम थी, इसके 2 बेटों को, और जो साउल की बेटी मीका थी, इसके 5 बेटे थे। इन्हें दरख्त पर लटका दिया गया। दरख्त पर जिसे लटकाया जाता था उसे कहते थे लानती मौत। और ऐसे शख्स को जो दरख्त पर लटकाया जाता था, इसका दफन नहीं होता था और परिंदे उनकी लाशों को नोच नोच के खाते थे, इसीलिए उसे लानती मौत कहा जाता था, क्योंकि उनका दफन नहीं होता था। अब जब रिस्वा, इया की बेटी रिस्वा के भी 2 बेटे थे और दोनों को जो है वो दरख्त पर लटका दिया गया, तो इया ने क्या किया है, इया की बेटी रिस्वा ने क्या किया, रिस्वा ने एक टाट लिया। कलाम कहता है वो चट्टान पर बैठी रही। इमेजिन करें चट्टान पर बैठना, जो पत्थरों पर बैठना, सख्त जगह पर बैठना, इट्स नॉट इजी, कितना मुश्किल था, लेकिन वो बैठी रही। क्यों बैठी रही? क्योंकि उसके बेटे लानती मौत मरे हैं और अब वो उन्हें उस लानत से बचाने की कोशिश कर रही। कलाम क्या कहता है, मैं दोबारा इस आयत को पढ़ूंगी। लिखा है, तब इया की बेटी रिस्वा ने टाट लिया और फसल के शुरू से उसको अपने लिए चट्टान पर बिछाई रही, जब तक आसमान पर से उन पर बारिश ना हुई। और उसने न दिन के वक्त हवा के परिंदों को, ना रात के वक्त जंगली दरिंदों को उनके पास आने दिया। अब इमेजिन करें, एक दरख्त है, एक साइड पर एक बेटे की लाश है, दूसरी साइड पर दूसरे बेटे की लाश। दिन रात वो उस जगह पर है
اور جب وہ اس جگہ پر ہے تو وہ ایک طرف بھاگتی ہے، اب ہوا کے پرندوں کو ان کے پاس آنے نہیں دیتی، دوسری طرف بھاگتی ہے، لیکن دن رات جاگتی رہی، نہ ہوا کے پرندوں کو لاشوں کو چھونے دیتی تھی، پاس آنے دیتی تھی، نہ جنگلی جانوروں کو آنے دیتی تھی۔ او ہاللیلویا! ایک ماں کا کردار ایسا ہونا چاہیے۔ یہ اس کے ڈیڈ بیٹے ہیں، اس کے پاس کوئی امید نہیں ہے کہ یہ واپس زندہ آئیں گے، لیکن وہ ان کی لاشوں کے لیے بھی وہ جاگتی رہی اور ہوا کے پرندوں کو ان کے پاس نہیں آنے دیا، جنگلی جانوروں کو ان کے پاس نہیں آنے دیا۔ آج ہم ہمارے زندہ بچوں کے پاس ہم کیسے آنے دیتے ہیں؟ کیا ہم اپنے زندہ بچوں کے لیے جاگ رہے ہیں؟ کیا ہم ان کے لیے چٹان پر بیٹھ رہے ہیں؟ چٹان پر بیٹھنے کا مطلب ہے کہ سختی کو برداشت کرنا، تاکہ کوئی جنگلی چھپائے، لکھا ہے جنگلی چھپائے کیا؟ ابلیسی چیزیں، ہوا کے پرندے۔ آج ہمارے بچے فونوں پر کیا دیکھ رہے ہیں، ان کے دوست کیسے ہیں، وہ کن کے پاس اٹھتے بیٹھتے ہیں، ہمیں کچھ پتا نہیں ہوتا۔ ہم ایسی مائیں بن گئی ہیں جو بے خبر ہے، لیکن ہمیں ایا کی بیٹی رسوا کی طرح خبردار ہونا ہے۔ ایا کی بیٹی رسوا کے پاس کوئی امید نہیں تھی کہ بچے زندہ آئیں گے، تو بھی وہ ان کے لیے جاگتی رہی، ان کے لیے دیکھیے اس نے کئی مہینے وہ سوئی نہیں، وہ جاگتی رہی کنٹینیو، ہوا کے پرندوں کو آنے نہیں دے رہی، جنگلی چھپاؤں کو آنے نہیں دے رہی۔ اور ہمیں جب پتا ہے کہ ہمارے بچے زندہ ہیں، وہ کالج جا رہے ہیں، وہ یونیورسٹی جا رہے ہیں، وہ اسکول جا رہے ہیں، وہ کسی کے گھر جا رہے ہیں، دوستوں ہمیں پتا ہے کہ وہ واپس آئیں، ہمیں پتا ہے، لیکن پھر بھی ہم بے خبر ہو جاتے۔ رسوا کی طرح جاگتے رہے، اپنے بچوں کے لیے بیدار رہے، تاکہ وہ بچے آپ میں محفوظ رہے، مسیح میں محفوظ رہے۔ ہاللیلویا! پھر ہم ایک اور ماں کے بارے میں، اگر میں اس مثال کو نہ دوں تو شاید میرا میسج ادھورا ہے۔ اگر ہم دیکھیں یسوع کی ماں مریم کے بارے میں، تو اس کے بارے میں ہم کیا دیکھتے ہیں؟ کلام اقدس یوحنا کی انجیل ہمیں بتاتی ہے، دوسرے باب کی 5ویں آیت بتاتی ہے یسوع مسیح کا پہلا معجزہ کیا تھا؟ پانی کو مے میں تبدیل کرنا۔ کلام کہتا ہے کہ جب یسوع اس شادی میں گئے تو ان کے پاس مے نہیں تھی، اور جب پتا چلا تو ہم کیا دیکھتے ہیں؟ ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع کی ماں مریم نے کیا کہا؟ مریم نے کہا نوکروں سے، خادموں سے کہا، اور جو کچھ تم سے یہ کہے اس کی سننا، یعنی اپنے بچوں کو آنر دے دوسروں کے آگے، کہ ان میں یہ کرنے کی لیاقت ہے۔ کئی مدرس کو پتہ ہی نہیں ہے ان کے بچے کیا کچھ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اپنے بچوں سے ناواقف ہیں تو کیسے ہوگا؟ جیزس کرائسٹ کی مدر میری کو یہ پتا تھا کہ وہ کیا کچھ کر سکتا ہے، اسی لیے وہ لوگوں کو کہتی ہے جو کچھ یہ کہے اس کی سنو۔ اپنے بچوں کو آنر دیں، اپنے بچوں کو دوسروں کے سامنے آنر دیں کہ اس کی سنو۔ کئی مدرس دوسروں کے سامنے اپنے بچوں کو آنر نہیں دیتی، جس کی وجہ سے وہ نقصان اٹھاتی۔ اسی لیے آپ نے موسیٰ کی ماں مریم کی طرح کیا کرنا ہے؟ اچھی تعلیم دینی ہے اپنے بچوں کو۔ آپ نے سمسون کی ماں کی طرح اپنے بچوں کے لیے سیکریفائس کرنا ہے۔ آپ نے رسفا کی طرح اپنے بچوں کے لیے جاگنا ہے۔ آپ نے حنا کی طرح اپنے بچوں کی کالنگ کو پہچاننا ہے، اور آپ نے میری کی طرح، مریم کی طرح اپنی اولاد کو آنر کرنا ہے تاکہ وہ بڑھ سکے۔ آمین۔ خدا اس کلام کے وسیلہ سے آپ کو برکت دے۔ میں آپ کے لیے دعا کرنا چاہتی ہوں۔ ہاللیلویا، ہاللیلویا۔ جتنی بھی مدرس مجھے دیکھ رہی ہیں، آئے اپنے ہاتھوں کو اٹھائیں اور اپنے لیے دعا کریں اور کہیں خدا مجھے وزڈم دے، عقل، سمجھ، حکمت دلائے، میں اپنی کالنگ کو پہچانوں، اپنے بچوں کے لیے جاگو۔ دعا کرنا شروع کریں گے۔ ہاللیلویا۔ اور بزرگ یہوہ پاک خدا میں شکر گزار ہوں خدا پاک خدا آج کے اس کلام کے لیے جو ہمیں بہت گہری باتیں بتاتا ہے۔ خدا اپنے لوگوں کو تقویت بخشتا کہ تیرے کلام کے مطابق جو اولاد تو نے دی ہے اس کی پرورش کر سکے، تاکہ یہ تجھ میں بڑے بچے اور تجھ میں پرورش پائے یہوہ پاک خدا، تاکہ ان میں سے کوئی سمسون بنے یہوہ پاک خدا، اور خدا دیکھ یہ بچے خدا دلیری کو پائے یہوہ پاک خدا، معجزات کرنے والے بن سکے یہوہ پاک خدا، اور خدا موسیٰ کی طرح اپنی قوم کو بچانے اور چھڑانے والے بن سکے میری یہوہ خدا۔ اور خدا تو وزڈم دے، عقل دے ان بچوں کو، ان کی پیرنٹس کو، یسوع کے نام میں دعا کرتی ہوں، آمین آمین۔ گاڈ بلیس یو ایوری ون۔ اپنا خیال رکھیں، میری اس ویڈیو کو دیکھیں، شیئر کریں ایسی مدرس کے ساتھ، اور تاکہ وہ اپنی کالنگ کو پہچانے اور جان سکے۔ خدا آپ کو اس کلام کے وسیلہ سے برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔